कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने RLP के रुकन पार्लियामेंट हनुमान बेनीवाल से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की और पार्लिमानी उमूर, समाजी मसाइल और अवामी फलाह व बहबूद के मुख्तलिफ उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया। ज़राए ने बताया कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन जुमा को RLP के MP हनुमान बेनीवाल की रिहाइशगाह पहुंचे। दोनों की मुलाकात को सियासी हलकों में काफ़ी अहमियत दी जा रही है। पता चला है कि दोनों ने मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल, पार्लिमानी जिम्मेदारियों और आवाम को दरपेश मसाइल पर खुलकर बातचीत की। दोनों ने समाजी इंसाफ और अवामी मफाद के कामों को तरजीह देने पर जोर दिया ताकि पार्लियामेंट के अंदर और बाहर पसमानदा तबकात और आम आवाम की आवाज़ को मज़ीद मौसर अंदाज में उठाया जा सके। इस मुलाकात को सियासी और समाजी हलकों में इंतहाई माने खेज भी करार दिया जा रहा है, क्योंकि दोनों रहनुमा अक्सर अवामी मसाइल पर खुलकर अपने ख्यालात का इजहार करते आए हैं। जश्न यौम आज़ादी के मौके पर हैदराबाद के तारीखी चार मीनार को कौमी परचम के रंगों और शानदार रोशनियों से सजाया गया है, जो कि सयाहों और मुकामी शहरियों को मुतवज्जो कर रहा है। कल यानी 15 अगस्त को हिंदुस्तान के यौम आज़ादी का जश्न मनाया जाएगा। जश्न यौम आज़ादी के पुरमसरत मौके पर तारीखी चार मीनार की इमारत को दिलकश रंग बिरंगे बरखी खुमखुमों से सजाया गया है, जो कि हुब्बुल वतनी के जज्बे को उजागर कर रही हैं और आवाम को ख़ास तौर पर गैर मुल्की सयाहों को राग़िब कर रही है। पुलिस और मुकामी इंतज़ामिया की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतज़ामात किए गए हैं ताकि जश्न आज़ादी को पुरअमन तौर से और शान व शौकत के साथ मनाया जा सके। तारीखी मुकाम पर शहरियों और सयाहों का हुजूम देखा जा रहा है। रियासत तेलंगाना के सूर्यापेट जिले में पेश आने वाले दोहरे कत्ल के मामले में सनसनीखेज मोड़ आया। पुलिस ने एक पुलिस कांस्टेबल और उसके साथी को कलीदी मुलजिम करार दिया। सूर्यापेट जिले के मोता मंडल में पेश आने वाली दोहरी कत्ल की वारदात ने सनसनी फैला दी। पुलिस राय से पता चला है कि मोता पुलिस स्टेशन में तैनात कांस्टेबल शरीफ एक जोड़े के कत्ल का कलीदी मुलजिम है। मख्तूलीन की शिनाख्त रामावत बोभा और नागलू के तौर पर की गई है, जो कि बिकैया तांडा के रहने वाले थे और मोता के करीब ज़िरात किया करते थे। बताया जाता है कि मुलजिम कांस्टेबल शरीफ के मख्तूलीन के साथ ज़ाती ताल्लुकात थे और इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक माली तनाज़ात या दीगर ज़ाती वजूहात की बिना पर उसने अपने एक साथी के साथ मिलकर दोनों को मौत के घाट उतार दिया। इतना ही नहीं, कत्ल के बाद सबूत मिटाने की गर्ज से नाशों को ज़मीन में दफन कर दिया गया था। मुकामी किसानों और राहगीरों की इतला पर पुलिस ने हरकत में आते हुए ज़मीन से नाशें बरामद की और कार्रवाई करते हुए कलीदी मुलजिम कांस्टेबल शरीफ और उसके साथी को हिरासत में ले लिया। पुलिस ने इस घिनौने जुर्म की मुहरिकात जानने के लिए तफ्तीश जारी रखी हुई है। तेलंगाना के सनत व टेक्नोलॉजी के वजीर D. श्रीधर बाबू की सदारत में डॉक्टर B.R. अम्बेडकर सेक्रेटरीट में गोदावरी पुष्करालू 2027 की तैयारियों और इंतजामात का जायजा लेने के लिए काबीना झेली कमेटी का एक अहम इजलास मुनक्किद किया गया। गोदावरी पुष्करालू 2027 की तैयारियों के सिलसिले में डॉक्टर B.R. अम्बेडकर सेक्रेटरीट में काबीना झेली कमेटी का एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ, जिसकी सदारत टेक्नोलॉजी के वजीर D. श्रीधर बाबू ने की। इजलास में वुज़रा कोंडा सुरेखा, तुमला नागेश्वर राव, पूनम प्रभाकर, सीता अक्का, पोंगिलेटी श्रीनिवास रेड्डी, विवेक वेंकट स्वामी और अडलोरी लक्ष्मण कुमार के अलावा मुख्तलिफ महकमों के आला अफसरान ने भी शिरकत की। इजलास के दौरान साल 2027 में होने वाले गोदावरी पुष्करालू के इंतजामात की पेशरफ्त का तफसीली जायजा लिया गया और हुकाम को यह हिदायत दी गई कि वो तमाम तर तैयारियां वक्त पर मुकम्मल करें ताकि अकीदतमंदों को किसी भी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। TPCC के कारगुजार सदर जग्गा रेड्डी और DCC सदर निर्मला जग्गा रेड्डी ने संगारेड्डी में कल मुनक्किद होने वाले वजीर आला के जलसे आम के इंतजामात का मुआयना किया। वजीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी कल यानी 15 अगस्त को संगारेड्डी का दौरा कर रहे हैं, जहां पर
وہ جلسے عام سے خطاب کریں گے اور اسمارٹ راشن کارڈز بھی تقسیم کریں گے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے سنگاریڈی کے دورے کے پیش نظر ٹی پی سی سی کے کارگزار صدر جگا ریڈی اور ڈی سی سی صدر نرملا جگا ریڈی نے جلسے عام کے انتظامات کا تفصیلی معائنہ کیا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے جگا ریڈی نے بتایا کہ کل منعقد ہونے والے جلسے میں 1 لاکھ افراد کے شرکت کرنے کی توقع ہے اور اسی مناسبت سے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سنگاریڈی سے 50,000 افراد جلسے عام میں شریک ہوں گے۔ سابق رکن اسمبلی نے کہا کہ جلسے کے انتظامات کے حوالے سے ٹی پی سی سی کے صدر مہیش کمار گوڑ، وزراء اتم کمار ریڈی، دامودر راج نرسیما اور وویک وینکٹ سوامی کے ساتھ روزانہ کی بنیاد پر اجلاس منعقد کیے جاتے رہے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ سنگاریڈی آئی بی کراس روڈز پر وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی، سابق وزرائے اعظم پنڈت جواہر لال نہرو اور راجیو گاندھی کے مجسموں کی نقاب کشائی بھی کریں گے۔ جگا ریڈی نے پچھلی حکومت پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ بی آر ایس کے دور حکومت میں انتہائی کم تعداد میں راشن کارڈز جاری کیے گئے تھے، لیکن موجودہ کانگریس حکومت اسمارٹ راشن کارڈ اسکیم متعارف کروا چکی ہے اور اس اسکیم کے تحت 1 کروڑ سے زائد افراد میں اسمارٹ راشن کارڈز تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ جگا ریڈی کا کہنا تھا کہ بارش کے امکانات کے پیش نظر جلسے گاہ میں جرمن طرز کے مضبوط شیڈز نصب کیے گئے ہیں تاکہ عوام کو کسی بھی قسم کی زحمت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ AIMIM نامپلی ایم ایل اے محمد ماجد حسین کی جانب سے گورنمنٹ پرائمری اور ہائی اسکول کے طلبہ میں اسکول بیگز تقسیم کیے گئے۔ حلقہ نامپلی کے طلبہ میں تعلیم کے تئیں رجحان کو بڑھانے اور ضرورت مند خاندانوں کے بچوں کی مدد کے لیے AIMIM نامپلی ایم ایل اے محمد ماجد حسین نے نامپلی کے گورنمنٹ پرائمری اور ہائی اسکول کے طلبہ و طالبات میں اسکول بیگز تقسیم کیے۔ ایم ایل اے ماجد حسین نے سرکاری اسکول کا دورہ کیا۔ اس موقع پر اسکول کے احاطے میں ایک پروقار تقریب بھی منعقد ہوئی۔ طلبہ نے زبردست جوش و خروش کا مظاہرہ کیا۔ ایم ایل اے ماجد حسین نے اس بات پر زور دیا کہ تعلیم ہر بچے کا بنیادی حق ہے اور کوئی بھی بچہ مالی مشکلات کی وجہ سے تعلیم سے محروم نہیں رہنا چاہیے۔ انہوں نے یقین دلایا ہے کہ نامپلی کے سرکاری اسکولوں کی بہتری اور طلبہ کے روشن مستقبل کے لیے ان کی کوششیں جاری رہیں گی۔ کانگریس کے سینئر رہنما و ایم ایل اے کومٹی ریڈی راج گوپال ریڈی نے پارٹی کے اندر دوسری جماعتوں سے آنے والے رہنماؤں کے غلبے اور حقیقی کارکنوں کو درپیش مسائل پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ تلنگانہ کانگریس پارٹی کے اندرونی اختلافات اور کارکنوں کے حقوق کے حوالے سے سینئر رہنما و ایم ایل اے کومٹی ریڈی راج گوپال ریڈی نے ایک بار پھر کھل کر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ کانگریس رہنما نے پارٹی کے اندرونی حالات، کارکنوں کے حقوق اور تلنگانہ کے تشخیص کو لے کر کئی اہم باتیں کہی۔ انہوں نے یہ واضح کیا کہ وہ کانگریس پارٹی سے ہی وابستہ رہیں گے اور راہل گاندھی کی قیادت میں کام کرتے رہیں گے۔ ایم ایل اے نے کہا کہ تلنگانہ کی ترقی اور مستقبل راہل گاندھی کی قیادت سے ہی وابستہ ہے۔ کانگریس رہنما کا کہنا تھا کہ دوسری جماعتوں سے کانگریس میں شامل ہونے والے رہنماؤں کی وجہ سے پارٹی میں باہر کے لوگوں کا غلبہ بڑھ رہا ہے اور پارٹی کے پرانے اور مخلص کارکن ناانصافی کا شکار ہو رہے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ حقیقی کانگریس کارکنوں کو ان کا جائز حق اور احترام ملنا چاہیے۔ راج گوپال ریڈی نے یہ بھی واضح کیا کہ وہ پارٹی یا حکومت پر تنقید نہیں کر رہے ہیں، بلکہ ان کے بیانات کا مقصد صرف یہ ہے کہ کانگریس پارٹی عوام کے درمیان اپنی طاقت اور ساکھ کو نہ کھو دے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ تلنگانہ کے کارکنوں اور رہنماؤں کی عزت نفس کا خیال رکھا جانا چاہیے اور حکومت کو کسی بھی ایسے میڈیا کے ادارے کے زیر اثر نہیں آنا چاہیے جو مبینہ طور پر تلنگانہ کے مفادات کے خلاف ہو۔ ان کا عزم ہے کہ عوامی حکومت کو سرمایہ داروں اور ٹھیکیداروں کے بجائے غریب عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا چاہیے۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس کے اہلکاروں نے KBR پارک میں چہل قدمی کرنے والوں سے ملاقات کرتے ہوئے 18 اگست 2026 سے شروع ہونے والے نئے ون وے ٹریفک سسٹم کے بارے میں آگاہ کیا۔ ٹریفک کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے حیدرآباد ٹریفک پولیس نے 18 اگست 2026 سے KBR پارک کے اطراف ون وے ٹریفک سسٹم نافذ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں حیدرآباد ٹریفک پولیس کے اہلکاروں نے KBR پارک پہنچ کر وہاں چہل قدمی کرنے والوں سے ملاقات کی اور انہیں یہ آگاہ کیا کہ 18 اگست سے
नया वन वे ट्रैफिक सिस्टम नाफिज किया जा रहा है। पुलिस हुकाम ने चहलकदमी करने वालों से अपील की है कि वो अपनी गाड़ियां पार्किंग के लिए मख्तस की गई अराजी पर ही खड़ी करें या फिर मल्टी लेवल पार्किंग बिल्डिंग का इस्तेमाल करें। पुलिस ने इस बात पर भी जोर दिया कि सुबह के वक्त खास तौर पर गलत सिमत में ड्राइविंग करने से गुरेज करें और सड़कों पर ट्रैफिक एहलकारों के साथ मुकम्मल ताउन किया जाए। इस मंसूबे को मजीद बेहतर बनाने और अवाम से तजावीज़ हासिल करने के लिए पुलिस की जानिब से KBR पार्क में एक QR कोड भी नस्ब किया गया है और शहरियों से ख्वाहिश की गई है कि वो उस QR कोड का इस्तेमाल करते हुए अपनी तजावीज़ और आरा पुलिस के साथ शेयर करें। रियासत तेलंगाना के सरकारी अस्पताल जो आवाम को सेहत की सहूलियात और नई जिंदगी देने के लिए जाने जाते थे, आज आवारा कुत्तों की पनाहगाहों में तब्दील हो गए हैं। वरंगल के MGM अस्पताल के बच्चों के वार्ड में आवारा कुत्तों के फिरने की वीडियोस और मनाजिर मंजर आम पर आए हैं, जिसने वालिदैन को खौफ में मुब्तला कर दिया है। वरंगल के सरकारी अस्पताल को कौन नहीं जानता। दूर दराज से लोग इलाज के लिए MGM अस्पताल का रुख करते हैं, लेकिन उसकी हालत जार देखकर अफसोस जाहिर किया जा रहा है। मासूम बच्चों का इलाज किए जाने वाले वार्ड में आवारा कुत्तों को घूमते देखा गया है और उनके वीडियोस भी मंजर आम पर आए हैं। बच्चों के वालिदैन का कहना है कि वो अपने बच्चों का इलाज करवाने तो आते हैं, मगर वहाँ का माहौल देखकर वो खौफजदा हो जाते हैं, क्योंकि हर वक्त ये खौफ लाहक रहता है कि कहीं कोई आवारा कुत्ता किसी मासूम को अपना निशाना ना बना ले। आपको ये भी याद दिला दें कि इससे पहले भी अस्पताल के अहाते में कई दिल दहला देने वाले वाक़यात पेश आ चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद इंतज़ामिया हरकत में नहीं आई है। अब सवाल ये है कि आखिर क्यों हुकूमत और मुताल्लिक़ा हुकाम इस तरह की लापरवाही बरत रहे हैं? क्या वो किसी बड़े हादसे या सानहे का इंतज़ार कर रहे हैं? बार बार कोताहियों और संगीन खामियों के सामने आने के बावजूद ज़मीनी सतह पर कोई मौसर कार्रवाई क्यों नहीं की जा रही है? अस्पताल इंतज़ामिया की ये मुजरिमाना गफलत न सिर्फ सफाई के बैनुल-अक़वामी और मुक़ामी उसूलों की धज्जियाँ उड़ा रही हैं, बल्कि गरीब आवाम के बुनियादी इंसानी हुकूक़ और बच्चों की ज़िंदगियों के साथ बराह रास्त खिलवाड़ भी हो रहा है। ज़रूरत इस बात की है कि रियासती हुकूमत और आला तिबी हुकाम इस मामले का फ़ौरन नोट लें। MGM अस्पताल के वार्ड्स को फौरी तौर पर आवारा कुत्तों से पाक करें, सिक्योरिटी और सफाई के निज़ाम को बेहतर बनाएं और संगीन लापरवाही बरतने वाले हुकाम के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई करें। सरूर नगर पुलिस स्टेशन हुदूद में पुलिस ने बड़े पैमाने पर कार्डन एंड सर्च ऑपरेशन करते हुए बड़ी मकदार में गैर कानूनी शराब, गुटखा और बगैर दस्तावेज़ात की कई गाड़ियां जब्त कर ली। ज़रा ने बताया, सरूर नगर पुलिस ने भगत सिंह नगर में एक कार्डन एंड सर्च ऑपरेशन किया। इलाके में अमन अमान की बरकरारी और जराइम की रोकथाम के लिए की गई इस कार्रवाई में पुलिस की भारी नफरी ने हिस्सा लिया। इस दौरान कुल 369 पुलिस अफसरान और नौजवानों ने तकरीबन 428 मकानात की तलाशी ली। तलाशी के इस अमल के दौरान गैर कानूनी शराब, ममनुआ तंबाकू और गुटखा के अलावा कई मशकूक गाड़ियां जब्त की गई हैं। पुलिस हुकाम का कहना है कि गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी और इस तरह के सर्च ऑपरेशन का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। तेलंगाना हाईकोर्ट की जानिब से शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी स्कीमात पर रोक लगाए जाने के खिलाफ भारत राष्ट्रीय समिति की ख्वातीन रहनुमाओं ने टैंकबैंड पर एहतजाज दर्ज करवाया। तेलंगाना हाईकोर्ट ने BRS के दौरे हुकूमत में शुरू की गई शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी स्कीम पर रोक लगा दी है। आज शहर हैदराबाद के टैंकबैंड पर BRS पार्टी की ख्वातीन रहनुमाओं और कारकुनान ने हाथों में लाठियां और बैनर्स उठाकर हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। उनका इल्जाम है कि कांग्रेस हुकूमत ने अदालत में दानिस्ता तौर पर कमजोर दलाइल पेश किए, जिसकी वजह से फलाही स्कीमात पर रोक लग गई। उनका कहना था कि हुकूमत की ये नीयत साफ जाहिर करती है कि वो गरीब बच्चियों की शादी के लिए दी जाने वाली उन स्कीमात को ख़त्म करने की साजिश कर रही है और अदालत में जवाब दाखिल न करना एक साजिश का हिस्सा है। मुजाहिरीन का ये भी कहना है कि इंतखाबी मुहिम के दौरान कांग्रेस पार्टी ने गरीब लड़कियों को
شادی کے وقت 1 تولہ سونا دینے کا وعدہ کیا تھا۔ BRS خواتین رہنماؤں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت اپنے وعدے کے مطابق خواتین کو سونا فراہم کرے اور عدالت میں فوری طور پر مضبوط موقف پیش کر کے شادی مبارک اور کلیان لکشمی اسکیموں کو بحال کروائے۔ مرکزی میلاد جلوس کمیٹی نے ایک جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے میلاد جلوس میں ادب و احترام اور نظم و ضبط کو انتہائی ضروری قرار دیا ہے اور یہ واضح کیا ہے کہ میلاد جلوس میں خرافات کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ حیدرآباد میں 12 ربیع الاول کے مرکزی جلوس کے انتظامات کے سلسلے میں مرکزی میلاد جلوس کمیٹی کا ایک اہم اجلاس درگاہ شریف سیدی فقیر پاشا طارق واقع عیدگاہ میرالم میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں پولیس حکام، علماء اکرام اور رضاکاروں نے شرکت کی۔ جلوس کے دوران امن و امان، نظم و ضبط اور اسلامی روایت کی پاسداری پر زور دیا گیا۔ اجلاس کی صدارت مرکز میلاد جلوس کمیٹی کے صدر مولانا سید غلام غوث شیخ احمد قادری شتاری نے کی۔ اجلاس کا آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا، جبکہ داعی اجلاس مولانا سید شاہ محمد سیف اللہ حسینی قادری الباقری سیف پاشا نے مہمانان کا استقبال کیا۔ معتمد مرکزی میلاد جلوس کمیٹی مولانا سید قادر محی الدین قادری جنید پاشا زرین کلہ نے شرکاء کو بتایا کہ حزب روایت جلوس 12 ربیع الاول کو نماز ظہر کی ادائیگی کے بعد تاریخی مکہ مسجد سے برآمد ہوگا۔ انہوں نے شرکاء پر زور دیا کہ وہ نماز ظہر مکہ مسجد میں ادا کریں اور جلوس کے دوران مکمل نظم و ضبط کو برقرار رکھیں۔ کمیٹی کے ارکان نے واضح کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے منسوب مبارک جلوس میں خرافات کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ انہوں نے تاکید کی کہ جلوس میں مکمل ادب و احترام کا خیال رکھا جائے، بے ادبی سے اجتناب کیا جائے اور راستے بھر درود و سلام کے نذرانے پیش کیے جائیں۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے چارمینار زون کے ایڈیشنل DCP عبد الماجد نے کہا کہ حیدرآباد ایک ہمہ ثقافتی اور تیزی سے ترقی کرتا ہوا شہر ہے، جہاں امن و امان کی برقراری سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ پولیس کے ساتھ ساتھ رضاکار جلوس میں ڈسپلن قائم رکھنے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ اس موقع پر مرکزی میلاد جلوس کے خصوصی پوسٹر کی رسم اجرا بھی عمل میں لائی گئی، جس میں جلوس کے شرکاء کے لیے رہنمایانہ ہدایات یعنی کیا کریں اور کیا نہ کریں کی تفصیلات درج ہیں۔ اجلاس سے مولانا حافظ محمد مظفر حسین بندہ نوازی، مولانا سید احمد حسینی سعید قادری، مولانا سید لیاقت حسین رضوی مختار پاشا، مولانا سید شاہ نعمت اللہ قادری، مولانا عرفان اللہ شاہ نوری اور ڈاکٹر خواجہ شجاع الدین افتخاری حقانی پاشا نے بھی خطاب کیا۔ اجلاس کا اختتام مولانا سید ندیم اللہ حسینی کی رخت آمیز دعا پر ہوا۔ AIMIM یاقوت پورہ MLA جعفر سرمراج نے JHMC کے چارمینار زونل کمشنر ستیہ نارائن کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس اور گنیش تہوار کے انتظامات کے علاوہ ترقیاتی امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ ویسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر یاقوت پورہ کے MLA جعفر سرمراج نے چارمینار زونل کمشنر ستیہ نارائن سے ملاقات کی۔ اس ملاقات کے دوران آنے والے تہواروں کے پیش نظر جلوس کے راستوں، سٹیجز، روشنی کے انتظامات، صفائی ستھرائی اور سڑکوں کی مرمت کے کاموں کا جائزہ لیا گیا تاکہ تمام انتظامات احسن طریقے سے مکمل کیے جا سکے۔ ویسٹ اسد الدین اویسی کی جانب سے افتتاح کردہ کاموں کا تفصیلی جائزہ بھی لیا گیا۔ اس دوران مکمل ہونے والے، جاری اور شروع ہونے والے پروجیکٹس کی نگرانی کی گئی اور کاموں میں تاخیر کرنے والے ٹھیکیداروں کو نوٹس جاری کرنے کے ساتھ ساتھ ٹینڈر منسوخ کرنے اور بلیک لسٹ کرنے جیسی سخت کارروائی کا اشارہ دیا گیا۔ MLA جعفر سرمراج نے رحمانیہ مدرسے کے قریب مکانات کے نیچے سے گزرنے والے پرانے نالے کا رخ موڑنے کے لیے منظور شدہ 2.6 کروڑ روپے کے پروجیکٹ کا بھی جائزہ لیا۔ فوری طور پر ٹینڈر جاری کرنے پر زور دیا۔ اتنا ہی نہیں، شاہجہاں فنکشن ہال، رحمانیہ مدرسہ، رین بازار، بڑا بازار یاقوت پورہ اور وکاس اسکول سمیت مختلف علاقوں میں کچرے کی نکاسی کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا اور اس بات کو یقینی بنانے پر زور دیا گیا کہ مذکورہ علاقوں میں خصوصی عملہ تعینات کیا جائے۔ عوامی شکایت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر علاقے میں باقاعدگی سے
मच्छर कुश अद्वियात का छिड़काव करने और आवारा कुत्तों के मसले को फौरी हल करने की जरूरत पर भी जोर दिया गया। एमएलए जाफर सरमेराज ने जेएचएमसी के जोनल कमिश्नर सत्य नारायण का शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने तरक्याती मसाइल सुने और भरपूर ताउन का यकीन दिलाया। राजीव गांधी सद्भावना यात्रा टीपीसीसी हेडक्वार्टर गांधी भवन पहुंची। तेलंगाना कांग्रेस कायदीन ने सद्भावना यात्रा का शानदार इस्तकबाल किया। कौमी यकजहती, समाजी हम आहंगी, भाईचारे और जमहूरी इक़दार के फ़रोग़ के पैगाम के साथ जारी राजीव गांधी ज्योति सद्भावना यात्रा गांधी भवन पहुंची, जहां पर यात्रा का शानदार इस्तकबाल किया गया। गांधी भवन पहुंचने पर कांग्रेस के कायदीन, कारकुनान, नौजवानों और पार्टी के हामियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। शुरका ने साबिक़ वज़ीर आज़म राजीव गांधी के तारीख़ी कारनामों को याद किया, जो उन्होंने मुल्क की कौमी यकजहती, हमगीर तरक्की, नौजवानों की बाइख्तियारी और तकनीकी तरक्की के लिए अंजाम दिए थे। आपको याद दिला दें कि राजीव गांधी सद्भावना यात्रा का मकसद अवाम में बाहमी इत्तेहाद, भाईचारे और जमहूरी इक़दार को मज़ीद मुस्तहकम करना है। गांधी भवन पहुंचने पर पुरजोश कारकुनान ने राजीव गांधी के नज़रियात को आगे बढ़ाने के अपने अज़्म का इआदा किया। रियासत हरियाणा के पलवाल में यौम आज़ादी से क़ब्ल हुब्बुल वतनी का अनोखा मुज़ाहरा। 5 किलोमीटर तवील तिरंगा लहराकर पलवाल में आलमी रिकॉर्ड कायम किया गया। यौम आज़ादी से ठीक पहले मुल्क के लिए इंतहाई फ़ख्र और मसरत की खबर सामने आई। हरियाणा के पलवाल ज़िले में हुब्बुल वतनी की एक ऐसी तारीख रक़म की गई है जिसने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी तरफ खींच लिया है। पलवाल में तकरीबन 5 किलोमीटर तवील मुसाफत तक शानदार हिंदुस्तानी परचम लहराया गया, जिसके साथ ही एक नया आलमी रिकॉर्ड कायम हो गया। आज़ादी के जश्न से क़ब्ल पलवाल की सड़कों पर तारीखी मंजर देखा गया। पुलिस लाइन से शुरू होने वाली अजीमुशान तिरंगा रैली में हर तबके यानी कि तलबा, नौजवानों, ख़वातीन और बुजुर्गों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। उन्होंने अपने हाथों में कौमी परचम थामा हुआ था, जो कि 5 किलोमीटर तवील था। 5 किलोमीटर तवील तिरंगा कौमी इत्तेहाद और यकजहती की एक अच्छी मिसाल बनकर उभरा और रैली गुजरने के रास्तों पर हिंदुस्तान जिंदाबाद और वंदे मातरम जैसे फलक शिगाफ नारे गूंजते रहे। शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर फूल भी बरसाए गए और तिरंगा रैली का इस्तकबाल किया गया। ये लम्हा न सिर्फ हरियाणा बल्कि पूरे मुल्क के लिए फ़ख्र का बास है और जो आलमी रिकॉर्ड कायम हुआ है उसने ये साबित कर दिया है कि हर हिंदुस्तानी के दिल में कौमी परचम और वतन के लिए मोहब्बत कितनी गहरी है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।